पाक उर्दन ताल्लुकात के नए दौर का आगाज। शहबाज शरीफ और शाह अब्दुल्ला दौम की मुलाकात। स्ट्रेटेजिक और इक्तसादी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। मईशत, दिफा, सेहत और तालीम के मैदान में ताउन बढ़ाने पर बातचीत। दो तरफा ताल्लुकात मजीद गहरे करने के अज़्म का अयादा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मुलाकात में शरीक। वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। वज़ीर आज़म ने अफगानिस्तान और भारत से मुतालिक सूरत हाल से आगाह किया। शाह अब्दुल्ला की इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। खित्ते और आलमी फोरम्स पर मुश्तरका ताउन। 8 अरब इस्लामी ममालिक के साथ करीबी रवाबित बढ़ाने पर इत्तेफाक। मसला फ़लस्तीन पर यकसा मौक़िफ़ का अयादा। पाकिस्तान और उर्दन के दरमियान मीडिया, सकाफत और तालीम के शोबों में MOU पर भी दस्तखत। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। अजब तोहम परस्ती की गजब कहानी द इकोनॉमिस्ट की ज़बानी। बरतानवी जरीदे की बानी PTI से मुतालिक होशरुबा रिपोर्ट सामने आ गई। बुशरा बीबी ने बानी को कहा शादी हुई तो वो वज़ीर आज़म बन जाएंगी। बानी PTI ने इक़्तिदार और ताकत के लिए शादी कर ली। सियासत के बजाय तोहम परस्ती पर इन्हिसार किया। फैसला साजी पर रूहानी मुशावरत का मजबूत तासुर पैदा हुआ। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जॉन्स ने लिखा, रियासती उमूर में बुशरा बीबी का फैसला हरफ़े आखिर समझा जाता था। हसास इदारे से मिलने वाली मालूमात को बुशरा बीबी अपनी रूहानी बसीरत बताती। बानी का तैयारा उनकी इजाज़त के बगैर उड़ान नहीं भरता था। बुशरा बीबी बानी और आर्मी चीफ की मुलाकातों में भी मौजूद रहती थी। फैज़ हमीद ने बुशरा बीबी को मौसर तरीके से इस्तेमाल किया। साबिक वज़ीर-ए-आज़म साथियों की तस्वीर भेजकर चेहरा शनासी कराते। रिपोर्ट में दावा लिखा, बानी ने बुशरा बीबी के कहने पर वफादार साथियों से दूरी इख्तियार की। बानी के ड्राइवर ने बताया कि सर के गिर्द कच्चा गोश्त घुमाना, लाल मिर्चें जलाना, स्याह बकरे या मुर्गियों के सर कब्रिस्तान में फेंकवाना मामूल था। जहांगीर तरीन ने काले जादू से मुतालिक दावे बानी के सामने उठाए। बुशरा बीबी ने कहा, सफेद कपड़े इसलिए पहने हैं ताकि आप काला जादू करने वाली औरत ना समझें। रिपोर्ट के मुताबिक बानी ने करीबी साथी को हलफ बर्दारी में शिरकत से सिर्फ इसलिए रोका कि बुशरा बीबी को कोई ख्वाब आया था। कोर्ट से कोई फैसला आता या किसी के ऊपर कोई मुसीबत आफत आती तो वो सारा कुछ जो है इमरान खान साहब को इसी तरह से पोर्ट्रे किया जाता था कि बुशरा बीबी को इससे पहले इन चीज़ों की आमद होती है। 10 माह तक शवाहिद जमा किए, मालूमात बहुत ज्यादा, सिर्फ वो शाया की जिन्हें साबित किया जा सके। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट की शरीक मुस्तनिफा बुशरा तस्कीन की समा से गुफ्तगू। कहा, बुशरा बीबी का वज़ीर आज़म पर मुकम्मल कंट्रोल था। एटमी मुल्क को जादू और अमलियात से चलाया जाता रहा। बुशरा बीबी हुकूमती फैसलों, तकर्रुर तबादलों समेत हर काम पर इख्तियार रखती थी। सियासी तजुर्बे की कमी की वजह से जल्द बेनकाब हो गई। DGISI ने वज़ीर आज़म को करप्शन के सबूत फराहम किए तो उन्हें रातों रात हटा दिया गया। प्रोग्राम मेरे सवाल में प्लांटेड या पेड स्टोरी के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहा, बैरिस्टर गौहर सबूत दें वरना हम भी अदालत जा सकते हैं। बानी PTI अपने फैसले खुद करते हैं, उनके पीछे बुशरा बीबी नहीं थी। द इकोनॉमिस्ट के आर्टिकल में हकाइक की दुरुस्तगी के लिए पैगाम भेजा है। बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज वट्टू की प्रोग्राम दो टोक में गुफ्तगू। कहा, झूठे इल्जामात PTI के अंदर से फैलाए गए। जो जादू का इल्जाम लगा रहा है वो सबूत दे। बैरिस्टर गौहर ने बरतानवी जरीदे के बुशरा बीबी पर इल्जामात को घटिया करार दे दिया। कानूनी चाराजोई का इंदिया। कहा, बुशरा बीबी घरेलू खातून थी, पहले भी इल्जामात गलत साबित हुए। ऐसे हथकंडों से बुशरा बीबी को तोड़ा नहीं जा सकता। वो तमाम तर कोशिशों के बावजूद बानी के साथ हैं। बरतानवी जरीदा कोई सहीफा नहीं। BBC जैसे इदारे को भी डोनाल्ड ट्रंप से माफी मांगना पड़ी। दुनिया कह रही है बानी के फैसलों के पीछे झूठ और बोहतान का पूरा निजाम था। फैसले रूहानियत का लिबादा ओढ़े उनकी अहलिया करती थी। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट से हकीकत खुलकर सामने आ गई। अता ताड़र का रद्द-ए-अमल। बोले, बुशरा बीबी हुकूमत फैसलों पर असरअंदाज होती थी। उस्मान बुज़दार को वजीर आला भी उन्होंने ही लगवाया। हनीफ अब्बासी का बानी के फॉलोअर्स को आर्टिकल बार बार पढ़ने का मशवरा।
دی اکانومسٹ کی رپورٹ کے بعد سیاسی طوفان، وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے رپورٹ کو حقائق کے مطابق قرار دے دیا. کہا برطانوی جریدے نے جعلی پیر خانے اور روحانیت میں چھپی شیطانیت سے پردہ اٹھا دیا. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن بولے سب جانتے تھے حکومت بشرا بی بی چلا رہی تھی. برطانوی جریدے نے ثابت کر دیا صرف پسند ناپسند اور جادو ٹونے کے ذریعے نہ مانے پر لوگوں کو بانی کے قریب لایا جاتا رہا. حیدرآباد میں ایک اور سانحہ، لطیف آباد میں پٹاخے بنانے والی فیکٹری میں دھماکہ، 7 افراد جاں بحق، متعدد زخمی، عمارت گر گئی. حکام کے مطابق غیر قانونی فیکٹری کھیتوں کے درمیان بنائی گئی تھی. شدید دھماکے سے قریبی گھروں کو نقصان پہنچا. فائر بریگیڈ عملہ 20 منٹ تاخیر سے پہنچا. عینی شاہدین کا الزام، آبادی میں غیر قانونی فیکٹری کیسے بنی، اجازت کس نے دی، مانیٹرنگ کیوں نہیں ہوئی، کئی سوالات کھڑے ہو گئے. حیدرآباد میں 1 سال پہلے بھی شہری آبادی میں سلنڈر پھٹنے سے 31 افراد جاں بحق ہوئے تھے. اسلام آباد کچہری دھماکہ، خودکش جیکٹ رکھنے والا درزی گرفتار. ملزم نے 3 دن تک جیکٹ چھپائے رکھی. مرکزی سہولتکار کا خوارج سے رابطوں کا اعتراف. بمبار کے آن لائن بائک رائڈر کے ذریعے کچہری پہنچنے کی تصدیق. بغیر رجسٹریشن سروس دینے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ. اسلام آباد خودکش حملے میں افغان دہشت گرد ملوث. سرحد پار سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے، کسی کو امن تباہ نہیں کرنے دیں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی کا 2 ٹوک پیغام. کیڈٹ کالج وانا کا دورہ، حملہ ناکام بنانے اور کیڈٹس کو ریسکیو کرنے والے اہلکاروں سے ملاقات. جرأت اور مہارت کو سراہا. درآمدی ٹیکس کی وصولی میں 25% اضافہ، معاشی ترقی کی رفتار بہتر ہو رہی ہے. وزیر اعظم کا ٹیکس نظام میں اصلاحات پر جائزہ اجلاس سے خطاب. کہا مثبت رجحانات حکومتی اقدامات کے درست ہونے کا ٹھوس ثبوت. ایف پی آر کو جدید، شفاف اور بہتر بنا رہے ہیں. شہباز شریف کی ٹیکس چوری روکنے کے لیے ادارہ جاتی اقدامات. بڑے شعبوں سے ٹیکس وصولی کے نظام میں خامیاں دور کرنے کی ہدایت. پاکستان آرمی، ایئر فورس اور نیوی ترمیمی بلوں کی توثیق. صدر مملکت نے 3 قانونی بلز پر دستخط کر دیے. تینوں بل آئین کا حصہ بن گئے. آرمی چیف ہی چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے. تعیناتی کی مدت 5 سال ہوگی. جسٹس کریم خان آغا بھی وفاقی آئینی عدالت کے جج بن گئے. آئینی عدالت کے چیف جسٹس امین الدین خان نے حلف لیا. تقریب حلف برداری میں ججز اور وکلاء کی شرکت. 27ویں آئینی ترمیم کے بعد ایک اور جج مستعفی. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا نے استعفیٰ صدر پاکستان کو بھجوا کر چیمبر خالی کر دیا. جسٹس شمس کو 2028 میں ریٹائر ہونا تھا. ان کے خلاف جنوری میں سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھی فائل کیا گیا تھا. کراچی کی خواتین کے لیے خوشخبری. سرجانی عبداللہ موڑ سے نمائش تک پنک بس سروس کے نئے روٹ کا آغاز. شرجیل میمن کا کہنا ہے سندھ حکومت خواتین کو سہولیات کی فراہمی کے لیے عملی اقدامات جاری رکھے گی. اسرائیل نے مزید 15 فلسطینیوں کی لاشیں ریڈ کراس کے حوالے کر دی. سعودی عرب کی مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج اور یہودی آبادکاروں کے حملوں کی مذمت. عالمی برادری سے اسرائیل کے احتساب کا مطالبہ. سلامتی کونسل میں غزہ امن منصوبے سے متعلق امریکی قرارداد پر ووٹنگ پیر کو ہوگی. برطانیہ میں کلاؤڈیا طوفان نے تباہی مچا دی. ساؤتھ ویلز میں 1 ماہ کی بارش 1 دن میں برس گئی. ہنگامی حالت کا اعلان. اسکول اور دفاتر بند. برمنگھم میں بھی سڑکیں تالاب بن گئی. گاڑیاں بہہ گئیں، درخت اکھڑ گئے. اور ہیٹرک کا مشن، وائٹ واش کا ہدف. پاکستان کا شری لنکا سے ٹاکرا. راولپنڈی میں سیریز کا تیسرا اور آخری ون ڈے آج ہوگا. گرین شرٹس کی پلئنگ 11 میں تبدیلیوں کا امکان.